अस्सलाम वालेकुम। आज का नेक डिज़ाइन बनाने में जितना ज़्यादा आसान है, देखने में उतना ही ज़्यादा खूबसूरत है। इसकी ख़ास बात यह है कि इसको हम पहले सिलाई करेंगे, बाद में हम इसकी कटाई करेंगे, जिसके लिए हमने बुकरम का एक पीस ले लिया। 11 इंच इसकी चौड़ाई है और 7 इंच इसकी लंबाई है। डबल फोल्ड करने के बाद अपने साइज़ के अकॉर्डिंग हम इसकी मार्किंग करेंगे। सबसे पहले चौड़ाई का निशान लगाएंगे। 4.25 इंच इसकी हम चौड़ाई रखेंगे, क्योंकि हम बूट नेक बना रहे हैं। इस नेक की चौड़ाई हम ज़्यादा रखेंगे और लंबाई हम कम रखेंगे। 4.25 इंच की चौड़ाई पर निशान लगाएंगे, 4 इंच की लंबाई पर निशान लगाएंगे। लेकिन जो हम आगे से थोड़ा सा इसको स्टाइलिश बनाएंगे, उसके लिए कट लगाएंगे 1.5 इंच पर। ठीक है, तो 1.5 इंच का भी एक निशान लगाएंगे। 1.5 इंच के निशान की हम चौड़ाई आधा इंच रखेंगे। बॉक्स शेप में हम इसको डिज़ाइन करेंगे, जिसके लिए हम इसकी मार्किंग कर लेते हैं। इस तरह से इसकी मार्किंग करने के बाद अभी जो राउंड नेक है इसकी मार्किंग करेंगे, जिसके लिए जितनी चौड़ाई में हमने 4.25 इंच की चौड़ाई पे ऊपर की तरफ निशान लगाया था, नीचे की तरफ भी हम 4.25 इंच की एक स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे और एक बॉक्स रेडी कर लेंगे। ठीक है, अभी कॉर्नर वाली साइड से हमें 1.5 इंच का निशान लगाना है, क्योंकि हमने इसकी गहराई बहुत ज़्यादा नहीं रखनी, इसलिए हम कॉर्नर वाली साइड से 1.5 इंच का निशान लगाएंगे और इसको एक राउंड शेप दे देंगे इस तरह से। अगर आप इसको डीप नेक बनाना चाहते हैं तो आप कॉर्नर वाली साइड से 1 इंच का निशान लगाएंगे और फिर इसको शेप देंगे, लेकिन हमें बहुत ज़्यादा गहराई में नहीं चाहिए, इसलिए हमने कॉर्नर वाली साइड से 1.5 इंच का निशान लगाया। आउटसाइड की तरफ से हम 1 इंच का मार्जिन रखते हुए इसकी कटिंग कर लेंगे। आउटसाइड की तरफ से मैंने बाकायदा मार्किंग नहीं की, क्योंकि मैं इस तरह से भी इसकी इजीली कटिंग कर सकती हूँ। लेकिन अगर आप बिगनर्स हैं, आप फर्स्ट टाइम इसको ड्रॉ कर रहे हैं, तो आप लाजमी तौर पर पहले 1-1 इंच के प्रॉपर डॉट्स बनाएंगे, फिर इसको ड्रॉ करेंगे, इसके बाद फिर आप इसकी कटिंग करेंगे। आउटसाइड की तरफ से 1 इंच का मार्जिन रखते हुए मैंने इसकी कटिंग कंप्लीट कर ली है और ये देखिए इसकी परफेक्टली शेप बन चुकी है। अगर आप भी हर रोज़ स्टिचिंग करेंगे तो आप भी इतनी परफेक्टली शेप बना सकेंगे बिना ड्रॉ किए। अभी जो पट्टी हम डिज़ाइनिंग के लिए तैयार करेंगे उसकी चौड़ाई 1 इंच है और इसकी लंबाई तकरीबन 27 इंच है। एक्स्ट्रा फैब्रिक पर हम इसको पेस्ट करेंगे। अगर आपकी प्रिंट शर्ट है तो आप इस पट्टी को प्लेन फैब्रिक पर बनाएं, अगर आपकी प्लेन शर्ट है तो आप इस पट्टी को प्रिंट फैब्रिक पर बनाएंगे तो ज़्यादा प्रोमिनेंट होगा और ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। अभी जो नेक हमने कटिंग किया था, इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक पर पेस्ट करेंगे और सिलाई का मार्जिन छोड़ते हुए इसकी कटिंग कर लेंगे। कॉर्नर पर छोटे छोटे कट्स लगाएंगे और इसको ग्लू से फोल्ड कर लेंगे, क्योंकि ईद के दिन है, रश बहुत ज़्यादा है, हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि इसको हम सिलाई लगाकर फोल्ड करें, इसलिए हमने इसको ग्लू लगाकर जल्दी से फोल्ड कर लिया। अगर आप इसको ग्लू लगाकर अच्छे से आयरन कर लेते हैं तो ये अपनी जगह पर स्टिल रहता है। फिर चाहे आप थोड़ी देर बाद इसको सिलाई करें या फिर आप अगले दिन भी इसको सिलाई करें तो ये फैब्रिक निकलेगा नहीं। ये चाहे आप इसको सिलाई लगाएं या आप इसको ग्लू से फोल्ड करें, एक ही बात है। इसके बाद हम इसकी जो सेंटर है इस नेक डिज़ाइन की, इसको हम हाईलाइट करेंगे। इस बुकरम वाले नेक को फोल्ड करेंगे, अच्छे से इसका सेंटर बनाएंगे, इसकी क्रीज बिठाएंगे सेंटर में और मार्किंग भी कर लेंगे, ताकि जब हम इसको शर्ट पर अप्लाई करें तो इसका सेंटर मेंटेन रहना चाहिए। ठीक है, इसके बाद जो पट्टी हमने रेडी करनी है, इसको भी दोनों साइडों से हमने 1/2 इंच का फैब्रिक छोड़ना है और इसकी कटिंग कर देनी है। ये जो फैब्रिक हम 1/2 इंच का दोनों तरफ छोड़ेंगे, इसको भी ग्लू लगाकर अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। इस नेक डिज़ाइन को बनाने के लिए आपने इसकी तैयारी अच्छे से करनी है। सिलाई करते वक्त सिर्फ आपको 5 मिनट लगेंगे, 2 सिलाइयों से ये नेक डिज़ाइन बिल्कुल रेडी हो जाएगा। इसी तरह और भी आसानी से बनने वाले नेक डिज़ाइन अगर आप देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, जिसमें बहुत ही खूबसूरत से नेक डिज़ाइन बनाए गए हैं और वो भी आसान तरीके से स्टिचिंग करने वाले। ठीक है, अभी जो पट्टी हमने तैयार किया है, इसको सेंटर से हम हाफ़ करेंगे और एक मार्किंग कर लेंगे। अभी ये जो हमने सेंटर में मार्किंग की है, इसको हम 1/2 इंच का निशान लगाएंगे दोनों तरफ। ये देखिए 1/2 इंच का निशान हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि ये जो नेक है यहाँ पर भी हमने 1/2 इंच का फासला रखा हुआ है। ठीक है, खोलेंगे तो 1 इंच का फासला होगा, डबल करेंगे तो 1/2 इंच का फासला होगा। फिर इस तरह से हम इसकी फोल्डिंग बिठाएंगे अच्छे से। ये देखिए इस तरह से आपने इसकी फोल्डिंग बिठा लेनी है और इसको ग्लू लगाकर आपने सेट कर लेना है। अच्छा, अगर ये फ़ोल्ड करने का तरीका आपको अच्छे से समझ में नहीं आ रहा तो वीडियो को दोबारा से देखें, बल्कि बार बार देखें, ताकि अच्छे से आपको समझ में आ जाए कि किस तरह से हमने इसको फ़ोल्ड किया है। और इसके सेंटर में 1 इंच का फासला हमने रखा है, जितना कि हमने जो बुकरम पर नेक कटिंग किया था उसमें भी हमने सेंटर में 1 इंच का ही फासला रखा था। अभी हम इसके किनारों पर ग्लू लगा के अच्छे से इसको सेट कर लेंगे और जिस लेस को हम इस पर लगाएंगे, इसके फ्लावर्स हम कट करके इसको लगाएंगे। हम पूरी लेस, अगर आप पूरी लेस लगाना चाहते हैं तो आप पूरी लेस भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं 2-2 फ्लावर्स इसके कट करके वो लगाऊंगी। थोड़ा डिफरेंट स्टाइल हम इसको देंगे और इन फ्लावर के सेंटर में हम लास्ट में मोती भी लगाएंगे। तो इस नेक डिज़ाइन की फ़ाइनल लुक देखनी आपने बिल्कुल भी मिस नहीं करनी,
کیونکہ بہت ہی خوبصورت نیک بننے والا ہے یہ، اسی لیے آپ نے اس کو لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے اور مجھے کمنٹ کر کے لازمی بتانا ہے کہ آپ کو یہ طریقہ کیسا لگا سلائی کرنے کا۔ اچھا، ابھی ایک جو فلاور ہے ان کو ہم نے سینٹر میں لگا دیا ہے اور سائڈوں پر جو ہم فلاورز لگائیں گے ان کو آپ یا تو انچز ٹیپ کی مدد سے میئر کر کے ان کا فاصلہ ایک جیسا رکھیں۔ اگر آپ ایسے بھی اندازے کے مطابق لگا سکتے ہیں، ان کا فاصلہ اچھے سے مینٹین کر سکتے ہیں تو آپ اس کو ایسے بھی لگا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ بگنرز ہیں، آپ فرسٹ ٹائم اس کو بنا رہے ہیں تو لازمی طور پر آپ اس کو انچز ٹیپ کی مدد سے میئر کریں، 2 انچ کا فاصلہ رکھیں اس درمیان میں یا 1.5 انچ کا فاصلہ رکھیں، تو اس کو مارکنگ کر کے پھر ہی آپ اس کے فلاورز اٹیچ کریں۔ ابھی ہم شرٹ کا فرنٹ پینل لے لیں گے اور جو بکرم پر نیک ہم نے کٹنگ کر کے پیسٹ کیا ہوا تھا اس کو شرٹ پر لگائیں گے۔ اس سے پہلے ہم شرٹ کا سینٹر ہائی لائٹ کریں گے اچھے سے، پھر اس کے بعد ہم اس بکرم والے نیک کو شرٹ پر رکھیں گے اور جو اس کا سینٹر ہے وہاں پر ہم نے صرف اس کو سٹچ کرنا ہے۔ ابھی ہم نے اس کی جو راؤنڈ شیپ والی نیک ہے وہاں پر اس کو سٹچ نہیں کرنا۔ اس طرح سے پہلے میں آپ کو مارکنگ کر کے اچھے سے بتا دوں کہ ہم نے کہاں سے سلائی شروع کرنی ہے اور کہاں پہ ختم کرنی ہے۔ آپ نے بکرم سے تقریباً 1/2 انچ اوپر سے سلائی شروع کرنی ہے اور یہ جو ہم نے باکس شیپ اس کی بنائی ہوئی ہے جسٹ ہم نے یہاں پر اس کو سٹچ کرنا ہے اور یہاں پر ہی سلائی کو ہم نے ختم کرنا ہے۔ یہ دیکھیے جو مارکنگ میں نے یہ والی کی ہوئی ہے نا، یہاں سے آپ نے سلائی کو شروع کرنا ہے اور یہیں پہ آپ نے سلائی کو ختم کرنا ہے۔ ایکسٹرا دھاگے آپ ساتھ ساتھ کٹ کرتے رہیں گے تاکہ نیک ڈیزائن میں نیٹنس برقرار رہے۔ ابھی یہ سینٹر سے سٹچ کرنے کے بعد ایک طرف سے ہم نیک اٹھائیں گے اور جو ہم نے پٹی ریڈی کی ہوئی ہے اس کو اس طرح سے رکھنے کے بعد ہم سلائی لگائیں گے۔ یاد رہے کہ یہ پٹی بھی آپ نے وہیں سے رکھنی ہے جہاں سے ہم نے 1/2 انچ اوپر سے سلائی شروع کی ہوئی ہے نا، اس سلائی کے برابر سے آپ نے اس پٹی کو رکھنا ہے تاکہ جب ہم راؤنڈ نیک کی سلائی لگائیں تو یہ پٹی کے کنارے اسی راؤنڈ نیک میں کور ہونے چاہیے۔ اس طرح سے اب اس کو رکھیں گے اور سلائی لگائیں گے اور اس کو ہم سینٹر سے 1/2 انچ کا جو فاصلہ ایک طرف کا وہ ہم رکھیں گے۔ اس فاصلے کو اچھے سے مینٹین کرنے کے لیے ہم نے اس کے لاسٹ میں بھی سینٹر میں مارکنگ کر لینی ہے، پٹی پر بھی مارکنگ کرنی ہے اور شرٹ پر بھی مارکنگ کرنی ہے اور پھر ان دونوں مارکنگ کو ملاتے ہوئے پھر آپ نے اس کے لاسٹ پہ آپ نے سلائی لگانی ہے، ٹھیک ہے۔ سلائی لگاتے ہوئے آپ نے لاسٹ سے اس کے جو کارنرز ہیں ان پر بھی سلائی لگا لینی ہے۔ پہلے ہم ان سائڈ کی سلائی لگائیں گے، اس کے بعد ہم آؤٹ سائڈ کی سلائی لگائیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ سلائی لگاتے وقت آپ نے اچھے سے یہ خیال رکھنا ہے کہ جو آپ کی پٹی ہے اس کو آپ نے 1/2 انچ اوپر کی طرف سے ہی شروع کر کے لگانا ہے، تبھی اس پٹی کے کنارے راؤنڈ نیک کی جب سلائی لگے گی تو اس میں کور ہوں گے۔ اگر آپ فرسٹ ٹائم اس چینل پر تو چینل کو لازمی طور پر سبسکرائب کر لیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچے۔ اور بھی آپ کسی بھی قسم کی ڈیزائننگ یا کٹنگ دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو وزٹ ضرور کریں ایک دفعہ۔ آپ کو بہت ہی خوبصورت سے نیک ڈیزائن، ٹراؤزر کٹنگ، شرٹ کٹنگ اور بیبی ڈریس ڈیزائننگ کے آئیڈیاز آپ کو ملیں گے جو کہ عید کے حوالے سے بہت ہی زبردست رہنے والے ہیں۔ ابھی پٹیوں کی سلائیوں کو مکمل کرنے کے بعد جو راؤنڈ نیک کی سلائی رہ چکی تھی ہماری اس کو کمپلیٹ کریں گے اور جو ایکسٹرا فیبرک ہے اس کے سینٹر میں اس کو اچھے سے کٹ کریں گے۔ اس کو کٹ کرنے کے بعد آپ نے ٹوٹلی اس نیک میں چھوٹے چھوٹے سے کٹس لگانے ہیں اور پھر آپ نے اس کو پلٹنا ہے۔ کٹس لگائے بغیر نہیں آپ نے پلٹنا، اور جو باکس ہم نے بنایا اس کے کارنر پر بھی آپ نے اچھے سے کٹ لگانے ہیں لیکن آپ نے سلائی نہیں کٹ کرنی، ٹھیک ہے۔ بہت احتیاط کے ساتھ آپ نے یہ کٹس لگانے ہیں۔ یہ کنارے بھی آپ نے چھوٹے چھوٹے سے اس کے کٹ کرنے ہیں اور جب آپ راؤنڈ شیپ کے گلے کے کٹ لگائیں تو آپ اس طرح سے کٹس لگایا کریں کہ اس میں سے فیبرک نکلے۔ جب اس میں سے فیبرک نکلے گا تو پھر آپ اس کو پلٹ کر سیدھا کریں گے تو زیادہ نیٹنس طریقے کے ساتھ آپ کا یہ نیک ڈیزائن بنے گا، ٹھیک ہے۔ اب اس طرح سے یہ دیکھیے اس طرح سے ہم نے اس کی کٹنگ کی ہے تو ہمیں کسی بھی نوکدار چیز سے اس کی نوک نہیں بنانی پڑی بلکہ آٹومیٹکلی اس کی نوک جو ہے نا وہ بن چکی ہے۔ یہ دیکھیے اس طرح سے اس کی نوک بنی ہے اور اس طرح سے اس کی شیپ بھی بنی ہے۔ بہت سے آپ نے نیک ڈیزائن دیکھے ہوں گے جو یہ پٹی لگائیں گے لیکن گول گلے کے ساتھ اس پٹی کو لگائیں گے، لیکن ہم نے اس پٹی کو سمپلی گول گلے کے ساتھ نہیں بنایا بلکہ ہم نے اس کے سینٹر میں ایک باکس بھی بنایا جس کی وجہ سے یہ نیک بہت ہی خوبصورت اور ایک ڈیفرنٹ سی لک دے رہا ہے۔ اسی طرح سے آپ بھی تھوڑا الگ ڈیزائننگ کرنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں۔ ابھی جو فلاورز ہم نے لگائے ہیں اس پٹی کے سائڈوں پر، اس کے سینٹر میں ہم یہ 3 موتی اٹیچ کریں گے۔ بالکل چاروں طرف پر آپ اسی طرح سے موتی لگائیں گے، سینٹر میں ٹسلز لگائیں گے اور ہمارا نیک ڈیزائن بالکل کمپلیٹ ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اینڈ کمنٹ کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کچھ نئی ڈیزائننگ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔